अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का बहुत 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 सलाम और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया और पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से भी सलाम, क्योंकि हमने रैली का वो वादा किया हुआ है कि जनाब रैली मरीम नवाज़ साहब निकालें, नवाज़ शरीफ लवर रैली। तो आज 30 सितंबर है और बुध का दिन है। तो अभी 8 बजे हैं, तो मैंने ऑफिस जाना है, केस लगे हुए हैं लाहौर हाई कोर्ट में। तो मैंने कहा आपको ज़रा सुबह का प्यार भरा सलाम और आपको बता दें कि आप कैसे हैं, तरोताज़ा हैं, नाश्ता ठीक किया है आपने, दूध दही लस्सी अंडा क्या खाते हैं बताएं ज़रा। अच्छा, मुझे तो आमलेट पसंद है, तो मेरी तो कोशिश होती है कि हर रोज़ आमलेट ही हो तो उसके साथ 2 स्लाइस होते हैं और कभी कभी बहुत अयाशी हो तो जनाब सुबह हम नाश्ता कर लेते हैं पराठे का, कभी कभी वंस अ मंथ। अच्छा जी, आज बात मैंने वो करनी है नवाज़ शरीफ के हवाले से आपसे कि नवाज़ शरीफ ने कल हुक्मनामा उसे कह लें, हिदायतनामा कह लें, जारी किया है पार्टी को कि कोई भी पार्टी का रुकन जो मुसल्ह अफवाज हैं, आर्मी है, जनरल एयर फोर्स है, नेवी है, पाक आर्मी है, इन सब को बग़ैर इजाज़त के नहीं मिलेगा, चाहे वो ज़ाती नोयत की हो या सियासी नोयत की हो, वो मुलाकात नहीं करेगा। अब दोस्तों, इसको बज़ाहिर ये आपको अजीब सा ये लग रहा है, लेकिन ये क्यों हुआ है? सबसे पहले तो ये हुआ है कि जनाब जब ये मीटिंग्स हुई कमर जावेद बाजवा के साथ सियासी लीडरों की, जिसमें बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ और ये सारी सियासी पार्टियां थीं, और उन्होंने दावत दी कि मुल्की मफाद के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए एक मीटिंग कर रहे हैं तो आप इसमें आएँ। ठीक है जी। वो मीटिंग हुई इन कैमरा। इन कैमरा का मतलब है खुफिया मीटिंग हुई, उसमें किसी सहाफ़ी को नहीं बुलाया गया, किसी टीवी वाले को नहीं बुलाया गया, वो खुफिया मुलाकात हुई आर्मी के कहने पे। ठीक है, 2 हफ्ते पहले। तो वो खुफिया थी, सियासतदानों ने बात नहीं बताई। उसमें पता ये चला बाद में जब उन्होंने बात खोली कि जनाब गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से सूबा बनाना है, तो आपकी क्या राय है और क्या नहीं है, ये सारा पूछा गया। ठीक है जी। और इसको इन कैमरा मीटिंग करार दिया गया, जिसमें शेख रशीद ये भी मौजूद थे। अब एक तय हुआ था मेज़बान की तरफ से, आर्मी की तरफ से, कि इसको खुफिया रखा जाएगा, लेकिन पाक फ़ौज के तर्जमान, जो अपने आप को तर्जमान कहता है, जिसकी कोई तरदीद पाक फ़ौज की तरफ से नहीं आई, शेख रशीद साहब ने ये सियासतदानों को ब्लैकमेल करने के लिए, उनको नीचे दिखाने के लिए, उनकी को बेइज्जत करने के लिए कहा कि ये जी गेट नंबर 4 से मिलते हैं और खुफिया मिलते हैं, और शहबाज शरीफ ने मुलाकात की और बिलावल ने की और 1 to 1 की, और ये है वो है। अब देखें ना कितनी बुरी बात है। एक खुद आप कह रहे हैं तो फिर आपका वो तर्जमान है, आप उसकी तरदीद भी नहीं कर रहे, सारे बुरा भला कह रहे हैं, क्योंकि शेख रशीद कोई काबिल ट्रस्ट ना सियासतदान है ना काबिल ट्रस्ट इंसान है, तो उसको आप अपना तर्जमान बना रहे हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए नवाज शरीफ साहब ने ये आर्डर किया। एक बात यानी कि ये शेख रशीद साहब ने बात लीक की। अब दूसरी बात जो ज़ुबैर वाली हुई है, ज़ुबैर साबिक़ गवर्नर ज़ुबैर, असद उमर का भाई ज़ुबैर, जनरल उमर का बेटा ज़ुबैर, उसकी 2 मुलाकातें हुई हैं कमर जावेद बाजवा के साथ। ठीक है, उसमें फिर वो खुफिया रखा गया, उसको किसी ने नहीं बताया, क्योंकि ज़ुबैर जब DGISPR ने आके कहा कि जनाब ये ज़ुबैर हमसे मिला है और इसने जनाब बात की है मरीम नवाज़ की और नवाज़ शरीफ की। अब ये बात भी कोई बताने वाली नहीं थी।
ہم تو شیخ رشید کو برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کا ترجمان ہے اور اس نے بات ڈسکلوز کی، پھر ڈی جی آئی ایس پی آر نے خود کر دی، جس کی ضرورت ہی نہیں تھی، جس کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ کوئی بتائیں کہ کیا کوئی ریکویسٹ کی گئی ہے، کیا کہا گیا ہے کہ کیس ختم کرو، ہمیں آنے دو، ہمیں جانے دو، یہ کوئی بتائے نہ کیا ہوا ہے، صرف بدنامی کے لیے، صرف بدنامی کے لیے۔ کیونکہ نواز شریف نے جو تقریر کی، وہ انہوں نے تقریر کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف۔ اسٹیبلشمنٹ میں صرف پاک فوج نہیں آتے، ساری ایجنسیاں، ہر چیز آ جاتی ہے۔ تو انہوں نے کہا، اور پھر انہوں نے نام لے کے عاصم سلیم باجوہ کے خلاف تقریر کی۔ وہ ہر کوئی نام لے رہا ہے اور وہ بنتا ہے، ہر کوئی نام اس کا لے رہا ہے۔ تو اس کے جو اتنے کروڑوں اربوں روپے کے اثاثے نکل آئے ہیں اور کوئی جے آئی ٹی نہیں بنی، کوئی تحقیق نہیں ہوئی، کوئی نہ اس کو آرمی نے پوچھا ہے، نہ حکومت نے پوچھا ہے، نہ نیب نے پوچھا ہے، تو اس کے اوپر تو بات بنتی تھی، لہذا اس کے اوپر بات کی گئی۔ تو انہوں نے اس غصے میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا جی کہ ہم سے زبیر ملا ہے۔ بھئی زبیر ملا ہے تو اس کا پھر بتاؤ نا، تفصیل بھی بتاؤ، یہ تو کنفیوژن ہی بات ہے۔ یہ نواز شریف کی تقریر کو زائل کرنے کے لیے سارا کچھ کیا گیا۔ ان دو واقعات کی بنیاد پہ نواز شریف نے کہا ہے کہ آئندہ نہیں ملنا، کیونکہ جب ایک پارٹی آپ کو ٹرسٹ ہی نہیں رکھ رہی، آپ کا اعتماد جس اعتماد سے وہ خود چاہتی ہے کہ جی یہ چیز ایسے ہو، اور اس کو خود پھر ڈسکلوز کر رہی ہے شیخ رشید جیسے بندے کے سامنے، پھر شیخ رشید صاحب کہتا ہے جی میں آپ کو اور بھی باتیں بتاؤں گا۔ تو یہ لیک آف کانفیڈنس ہے، یہ غلطی ہے، یہ میں کہتا ہوں ڈی جی آئی ایس پی آر کی غلطی ہے کہ اس نے کہا ہے جی کہ زبیر ہمیں 2 دفعہ ملا ہے اور بیچ میں مریم نواز کی اور نواز شریف کی بات ہوئی ہے۔ اچھا پھر پوری تفصیل بتا دو، ہم کہہ رہے ہیں، آج آپ کو کہہ رہے ہیں، آپ آ کے ٹی وی پہ پوری تفصیل بتا دو کہ انہوں نے کیا کہا ہے۔ جی یہ کنفیوژن والی بات نہ کریں، جبکہ مریم نواز نے، نواز شریف نے، سب نے کہا ہے کہ جی ہماری طرف سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، کوئی ریکویسٹ نہیں کی گئی، کوئی بات ہی نہیں کی گئی، نہ نواز شریف کی نہ مریم نواز کی۔ تو یہ کھلا تضاد ہے جی، یہ کھلا تضاد ہے، اور اس کی وضاحت بے شک آ کے کریں۔ ان حالات کی بنیاد پہ نواز شریف صاحب نے کہہ دیا کہ آئندہ کوئی پارٹی رہنما مسلم لیگ نون کا اور کوئی پارٹی کارکن نہ ذاتی حیثیت میں نہ سیاسی حیثیت میں ملاقات کرے گا۔ اگر کوئی بہت ضروری ہوا جو ملکی مفاد کے لیے، تو پھر وہ پرمیشن لے کے اور اپنی پارٹی سے پرمیشن لے کے نواز شریف سے پارٹی سے پھر وہ ملاقات کرے گا۔ یہ ہوئے میرے خیال میں کہ یہ اس میں نواز شریف صاحب حق بجانب ہیں۔ ہم دیکھیں بغیر غصے کے آپ کو سب کہہ رہے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کا بیان جاری کرنا غلط تھا، اور شیخ رشید تو ٹوٹل غلط ہے نا، ٹوٹل، اس کے تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے نا اس میں۔ تو دوستو یہ آج کی ویڈیو تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی آپ سے بڑی اچھی والی۔